चौक में लटकाएगा, जब लाला बाहिर आएगा, चौक में लटकाएगा। इमरान तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार, इमरान तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार। इन गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, इन गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, मुल्क के गद्दारों को एक धक्का और दो, आइन के गद्दारों को एक धक्का और दो, अमेरिका के इन यारों को एक धक्का और दो, मोदी के इन यारों को एक धक्का और दो। जवानियां लुटाएंगे, खान को बचाएंगे, जवानियां लुटाएंगे, खान को बचाएंगे, जवानियां लुटाएंगे, खान को बचाएंगे। उनके मस्त मलंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, उनके मस्त मलंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, उनके मस्त मलंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, देख के दुश्मन दंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, देख के दुश्मन दंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, मादाए जंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे, मादाए जंग रहेंगे, खान तेरे संग रहेंगे। अगली बाजी, बेनियाजी, अगली बाजी, बेनियाजी, अगली बाजी, बेनियाजी, अगली बाजी, बेनियाजी। इमरान खान, जिंदाबाद, इमरान खान, जिंदाबाद। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार, खान तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार। खान तेरा एक इशारा, हाजिर हाजिर लहू हमारा, खान तेरा एक इशारा, हाजिर हाजिर लहू हमारा। इमरान तेरा एक इशारा, खान को रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, खान को रिहा करो, शर्म करो, हया करो, खान को रिहा करो। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। है हक हमारा, आजादी, है हक हमारा, आजादी, तेरा बाप भी देगा, आजादी, तेरा बाप भी देगा। आजादी, माँ से पूछा आजादी, तो ममता बोली, आजादी, बाप से पूछा आजादी, तो शफकत बोली, आजादी, भाइयों से पूछा आजादी, तो अजमत बोली, आजादी, बहनों से पूछा आजादी। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, खान तेरी जिद शाअल्लाह, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। जब सब्ज लाल लहराएगा, तो होश ठिकाने आएगा, जब सब्ज लाल लहराएगा, तो होश ठिकाने आएगा, जब लाला बाहर आएगा, चौक में लटकाएगा, जब खान बाहर आएगा, चौक में लटकाएगा, जब पार्लियामेंट में जाएगा तो होश। वतन बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, आइन बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, हम मुल्क बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, जुल्म मिटाने निकले हैं। आओ हमारे साथ चलो। एक रियासत दो दस्तूर, नामंजूर नामंजूर, एक रियासत दो दस्तूर, एक रियासत दो दस्तूर। नामंजूर नामंजूर, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, शसीदियत मुर्दाबाद। लाठी गोली की सरकार, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, लाठी गोली की सरकार, नहीं चलेगी नहीं चलेगी। हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, हम मुल्क बचाने निकले हैं। आओ हमारे साथ चलो। इंशाअल्लाह ये वतन इधर बाकी रहेगा, इंशाअल्लाह, आगे बढ़ेगा इंशाअल्लाह, और पाकिस्तान के अवाम अपने इख्तियार से अपने जो हुक्मरान चुनेंगे, आइन के मुताबिक वही हुकूमत करेंगे और फिर अवाम की खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हुक्मरान अवाम के नौकर और खादिम हों इंशाअल्लाह, जरूर आएगा। जरूर इस दुनिया सारी पर आदल नाफिज हो, जुल्म नहीं रह सकता, जुल्म की जड़ ही नहीं होती, खोखला होता है। अपोजिशन लीडर भी है और इस वक्त आपका भी पूरा काफिला अंदर नहीं आ सका। सुबह 6 बजे से पार्क बंद है, क्या वजह है?
دیکھیے جی، یہ جو مینار پاکستان کی جگہ ہے یہ آزادی کی علامت ہے. یہاں پر آزادی کی سب سے پہلی ریزولوشن رکھی گئی تھی اور پاکستان پورے کے لیے یہ ایک بڑی سینٹیمنٹل یہ جگہ جو ہے اس کی اہمیت ہے. یہاں پر صرف لاہور کے نہیں، پورے پاکستان سے جو لوگ لاہور آتے ہیں سب سے پہلے یہاں آتے ہیں. مجھے ابھی دکھائی دیے ملتان کی ہماری ایک فیملی ہے جس کو پولیس نے روکا ہوا تھا جنگلوں کے باہر. اب یہ زیادتی ہے. ہم نے نہ یہاں پر کوئی جلسے کا پلان کیا ہوا تھا، نہ یہاں پر کوئی مطلب ایجیٹیشن کا پلان تھا یا کوئی ایسا تھا. مطلب پورا لاہور انہوں نے پھر ایک دفعہ بند کر دیا ہے. لاہور جہاں جہاں ان کو پتہ چلا انہوں نے جانا ہے. ان کا پلان تھا ہال روڈ کا، ان کا پلان تھا اپنا لنڈا بازار کا، دہلی گیٹ کا، ساری مارکیٹس بند ہیں. ایون کہ راجہ صاحب جو سٹنگ سینیٹر ہیں ان کی گاڑی کو بھی روک لیا گیا تھا. اور شکر ہے کہ آپ میڈیا والے جو ہے دیکھ رہے ہیں سب کچھ، اور امید رکھتے ہیں کہ آپ کی میڈیا کی جو آنکھ جو دیکھ رہی ہے اس کو عوام تک پہنچائے. اچھا یہ بتائیے گا کہ راستے میں بھی توڑ پھوڑ ہوتی ہے آپ کے قافلے کی گاڑیوں کی. دوسری طرف سندھ حکومت کا ہم نے دیکھا ہے انہوں نے استقبال بھی کیا سہیل آفریدی کا اور مکمل آزادی دی گئی. یہ کیا خوف ہے پنجاب حکومت کے؟ دیکھیے جی، بات یہ ہے، یہ فارم 47 کی جو پنجاب کی گورنمنٹ ہے اس نے پنجاب کے ہر شہری کا سر جھکا دیا شرم سے. پنجاب جو اپنی روایات کے لیے مشہور تھا، اپنی مہمان نوازی کے لیے مشہور تھا، آج لوگ سندھ حکومت کی تعریف کر رہے ہیں اور ہمارے اوپر پوری دنیا تھو تھو کر رہی ہے جو انہوں نے اپنا رویہ ہمارے ساتھ رکھا ہوا ہے. پاکستان کی قیادت مینار پاکستان پہنچی ہے. یہاں پر مینار پاکستان وزٹ کا پروگرام رکھا گیا تھا. آپ اپنے کیمروں سے بھی دکھا سکتے ہیں کہ اس وقت پورا کا پورا مینار پاکستان کا احاطہ خالی قرار دیا گیا ہے. نہ کوئی خواتین نہ کوئی فرد آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، اور تمام گیٹ بند کر دیے گئے ہیں جہاں پر سینکڑوں تحریک انصاف کے کارکنان کھڑے ہیں. پورا ایک نو گو ایریا بنا دیا گیا ہے، اور ایسی جگہ کو نو گو ایریا بنایا گیا ہے جو بر صغیر کے اور پاکستان کے لوگوں کے لیے جس جگہ پر قرارداد پاکستان پاس ہوئی، جس جگہ پر اس خطے میں بسنے والے لوگوں کو یہ یقین دلایا گیا کہ آپ کے اس خطے میں حقوق محفوظ ہوں گے، جس ملک میں ایک پارلیمانی نظام ہوگا، جمہوریت ہوگی اور لوگوں کی رائے اس کو ہر چیز پہ سبقت حاصل ہوگی. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج اسی شہر میں اور اسی مقام پر پاکستان کے لوگوں کا، سیاسی کارکنوں کا داخلہ تک بند کر دیا گیا ہے. جبر کے ایک نظام کو اس پورے ملک میں رائج کر دیا گیا ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان اسی مینار پاکستان کے نیچے کھڑے ہو اسی بات کا اعادہ کرنے یہاں پر آئے تھے کہ اس ملک کے عوام کو جو حقوق ان کے آئین نے میسر کر رکھے ہیں ان پر منو کوئی اپنی حدود سے تجاوز نہ کرے، کوئی ادارہ اپنی حدود سے باہر نہ نکلے، اور پاکستان